अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अफसा कोमल। आज पीटीआई की तरफ से बड़ी खबरें आई हैं सामने, जिनके ऊपर आज के प्रोग्राम में बातचीत होगी। तफसीली तौर पर बानी पीटीआई की तरफ से उमर अयूब को वजारत उज़्मा का अपना उम्मीदवार नामजद कर दिया गया है, जबकि मियां असलम इकबाल को पंजाब के वजीर आला सालार काकड़ को वजीर आला बलोचिस्तान और असद कैसर के भाई आकिबुल्ला को स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली नामजद किया गया है पीटीआई की तरफ से। और पीटीआई ने यह दावा भी आज किया है कि वफाक और पंजाब में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत बनाएगी और इसके लिए ज़रूरी है कि अदलिया मुतनाज़े 70 नशिस्तों का जल्द फैसला करे। साथ ही बानी पीटीआई की जानिब से मौलाना फजलुर रहमान भी मजहबी और कौम परस्त जो जमातें हैं उनके साथ राब्ते करने का टास्क भी असद कैसर साहब को सौंपा गया, जो अनाउंस किया गया आज पार्टी रहनुमाओं की प्रेस कॉन्फ्रेंस में। लेकिन अब खबर ये सामने आ रही है कि एएनपी ने पीटीआई से बातचीत करने से साफ इनकार कर दिया है। इस हवाले से अवामी नेशनल पार्टी ने जो बयान जारी किया है उसमें कहा गया है कि सेक्रेटरी जनरल एएनपी मियां इफ्तिखार हुसैन साहब ने इसके ऊपर बात करते हुए कहा कि पख्तूनख्वा में धांधली के जरिए पीटीआई को हुकूमत दी गई, यहाँ पीटीआई को सपोर्ट किया गया और हमें हरवाया गया। एएनपी समझती है कि इन हालात में पीटीआई के साथ बहसियत जमात मुज़ाकरात नहीं हो सकते, अपने एहतजाज हम जारी रखेंगे। आज जो पूरा दिन कहानी चलती रही और अंदाजे लगाए जाते रहे, इस वक्त पाकिस्तानी सियासत को बहुत बेहतर अंदाज में जानने वाले भी बहुत कन्फ्यूजन का शिकार हैं, क्योंकि जो कहानी थी उसमें ड्रामाई ट्विस्ट आया और उसके बाद उसका ड्रॉप सीन भी आज ही के दिन हो गया। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो साहब, आपको याद होगा, उन्होंने 2 दिन कबल सीसी की मीटिंग के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी उसमें कहा था कि बानी पीटीआई ने पीपल्स पार्टी के साथ इत्तेहाद ना करने का ऐलान कर दिया है, इसलिए हम नून लीग के साथ हमायत कर रहे हैं, उनके ही प्राइम मिनिस्टर के कैंडिडेट को वोट डालेंगे। और आज पीपल्स पार्टी के पीटीआई के साथ राब्तों से मुतालिक खबरें टीवी पर आने लगी, जिसके बाद पीपल्स पार्टी के तर्जुमान फैसल करीम कुंडी ने वाज़े तौर पर कह दिया कि अगर पीटीआई मुज़ाकरात के लिए संजीदा है तो हमारी कमेटी से रब्ता करें, हमारी क़यादत इस पर गौर करेगी। यानी उनके लिए एक ऑप्शन के तौर पे अभी भी ये मौजूद था, हालांकि वो ऐलान कर चुके हैं मुस्लिम लीग नून का साथ देने के हवाले से। अब ये जो बयान सामने आया और ये जो ज़राए से खबरें सामने आई, उसके बाद बैरिस्टर गौहर साहब बाकी अपने रहनुमाओं के हमरा बानी पीटीआई से अडियाला में मुलाकात के बाद जब मीडिया से गुफ्तगू करने आए तो साफ ऐलान किया कि पीपल्स पार्टी के साथ किसी भी किस्म का कोई इत्तेहाद या मुज़ाकरात नहीं हो सकते। तो आज के प्रोग्राम में हम ये डिस्कस करेंगे कि जो जरदारी साहब ने भी ऑफ़र की थी पीटीआई के साथ जो बातचीत का, उन्होंने कहा कि तमाम स्टेक होल्डर्स को बैठना चाहिए, उसमें पीटीआई भी शामिल होनी चाहिए। तो क्या सूरत हाल बन सकती है पीटीआई के लिए अगर वो दीगर मेन स्ट्रीम पार्टीज़ के साथ किसी सूरत भी बातचीत करने के लिए तैयार नहीं होंगे, और फिर क्या स्ट्रेटजी होगी, पीटीआई क्या इरादा रखती है इन जनरल, किसके साथ इत्तेहाद की तरफ आगे जाएगी अगर अपना प्राइम मिनिस्टर बनवाना है। मौलाना फजलुर रहमान के साथ पीटीआई के बातचीत होने के हवाले से अब मज़ीद जो है वो बहुत सारी खबरें गर्दिश कर रही हैं, तो इसकी क्या पॉसिबिलिटीज़ हैं। और ख़ासकर आज के प्रोग्राम में इस पर भी बात होगी कि मुस्लिम लीग नून के हलकों के अंदर पीपल्स पार्टी से इत्तेहाद के हवाले से कुछ खदशात पाए जाते हैं। सो ये भी आज के प्रोग्राम में डिस्कशन का हिस्सा होगा और हम तीनों बड़ी सियासी जमातों से आज के प्रोग्राम में गुफ्तगू करेंगे, आगाज़ करेंगे और जानेंगे पीटीआई का क्या लाहे अमल आ रहा है आगे। और इसके लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सीनियर रहनुमा अली मोहम्मद खान साहब। बहुत शुक्रिया अली मोहम्मद खान साहब आपके वक्त के लिए। मैं पहले आपसे जानना चाहूँगी, क्या वजह बनी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ बातचीत को यकसर मुस्तरद कर दिया आपकी पार्टी ने, खान साहब का हवाला देते हुए? बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्लि व सल्लिम मुबारक अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि। देखिए, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ मुल्क की सबसे बड़ी जमात है और हमने बारहा ये साबित किया है और इस बार इस इलेक्शन में तो प्रूव हो गया है। और अल्लाह के करम से जो है, हालांकि इतनी ज़्यादा धांधली और इतनी तकलीफ से गुजरी है जमात, और फॉर्म 45 सारी चीज़ें आपके सामने हैं कि आधी से ज़्यादा सीटें, बल्कि आधी के करीब सीटें हमें मिलनी चाहिए मजीद, जिस पे कि इशू है। और फॉर्म 45 एक और चीज़ है, फॉर्म 47 कुछ और कहानी सुना रही है, लेकिन फिर भी हम 100 के करीब पहुंच गए अल्लाह के करम से। तो हम ये बिल्कुल नहीं कहेंगे कि इतनी बड़ी जमात किसी से बात ना करे, बात हम सबसे करेंगे। पाकिस्तान के मफाद में अगर कोई बात है, कोई इशू सामने आता है, जैसे एक ज़माने में कश्मीर इशू आया था जब हिंदुस्तान ने हम पे हमला किया था, या उससे पहले आर्मी पब्लिक स्कूल का मामला था, खान साहब खुद सबके साथ बैठे थे। लेकिन ये बात अलायंस की है कि क्या किसी जमात के साथ बैठ के हम हुकूमत बना सकते हैं, तो उसके लिए फिर नून लीग और पीपल्स पार्टी और MQM, उसके साथ खान साहब ने स्ट्रिक्टली कहा है कि नहीं, इनके साथ नहीं हो सकता, बाकी किसी भी जमात से बात हो सकती है।
نہیں یہ علی صاحب قومی ڈائلاگ کی بھی اس دن ایک پیشکش زرداری صاحب نے دیگر سیاسی جماعتوں کے قائدین کے ساتھ بیٹھ کر کی تھی، تو آپ کی جو پارٹی کے رہنما ملے آج خان صاحب سے، انہوں نے کہا نہ کسی قسم کے مذاکرات ہوں گے اور اس کے علاوہ نہ ہی اتحاد ہوگا. تو آپ نہیں سمجھتے کہ اسٹریٹ فارورڈ ریفیوز کیا آپ نے، جہاں پر اس ملک کے اندر اس وقت بہت ہی اہم ضرورت کے اوپر زور دیا جا رہا ہے کہ ایک قومی ڈائلاگ ہو اور اس میں تمام سیاسی اسٹیک ہولڈرز شامل ہوں، اور اس میں انہونی بات بھی کوئی نہیں ہوگی کیونکہ 2018 میں تو آپ لوگوں نے سینٹ الیکشن میں بھی تو ایک دوسرے کو سپورٹ کیا تھا. نہیں، سیاسی جماعت ہمیشہ بات کرتی ہے، انگیج کرتی ہے، ہماری سب سے بڑی جماعت ہے، انگیج ہم سب سے کریں گے، لیکن الائنس کی حد تک ان کے ساتھ ہم نہیں بیٹھ سکتے. اگر کوئی ملکی معاملہ ہے، ملک کے لیے کوئی اہم قدم اٹھانا ہے تو اس پہ گفتگو تو آپ دشمن سے بھی کرتے ہیں، وہ تو آپ پارلیمنٹ میں جب آئیں گے تو آپ تو بات کریں گے، لیکن الائنس کی حد تک میں دوبارہ یہ واضح کر دوں کہ ان تین جماعتوں کے ساتھ الائنس نہیں ہو سکتا حکومتی، مطلب نون لیگ کے ساتھ مل کے یا پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کے اگر آپ نے حکومت بنانی ہے تو پھر تحریک انصاف کا جو ہے ایک بہت بڑا جو ہمارا نظریاتی جو ایک سٹینڈ ہے تو وہ تو بڑا ہرٹ ہوتا ہے، کیونکہ ہم تو ان جماعتوں کی جو مس گورننس ہے، کرپشن ہے، جو 40-45 سال سے پاکستان کی حالت ہوئی ہے، تو نون لیگ اور پیپلز پارٹی دے آر پارٹ آف دا پرابلم، دے آر ناٹ پارٹ آف دا سولوشن. لیکن یہ کہنا کہ نہیں ان سے ہم کسی بھی معاملے کی بات نہیں، الائنس کی بات ہے. باقی ملکی معاملے پہ اگر آپ پارلیمنٹ میں ہیں تو آپ انگیج کرتے ہیں، لیکن انگیج کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ جا کے ان کے ساتھ حکومت میں بیٹھ جائیں، وہ ہم نہیں کر سکتے. تین پارٹیاں آپ نے کہا، تیسری کون سی پارٹی ہے؟ پاکستان مسلم لیگ نون، پیپلز پارٹی اور ایم کیو ایم کے ساتھ ہم حکومتی الائنس میں نہیں اور جا ایم کیو سکتے، ایم، ان کے بالکل ساتھ ٹھیک. حکومت میں نہیں بیٹھ سکتے. صحیح. اور علی صاحب مولانا صاحب نے بھی آپ لوگوں کو کل مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ پی ٹی آئی کے ساتھ جو ہمارے تعلقات کے جو معاملات ہیں، جو جھگڑا ہے وہ دماغ کا جھگڑا ہے اور اس کے علاوہ کوئی ایک دوسرے کی ایگزسٹنس سے ہمیں پرابلم نہیں ہے. سو کوئی باقاعدہ رابطے اور بات چیت ہونے جا رہی ہے جے یو آئی کے ساتھ؟ ہو سکتا ہے آج ایک ڈیولپمنٹ ہو، ملک کی معاملات پہ بات ہو سکتی ہے، تو مولانا صاحب بھی اس ملک میں رہتے ہیں اور ملک کی بڑی جماعت کے وہ لیڈر ہیں، تو ان سے بات ہو سکتی ہے. اس پہ تو کوئی امر مانے خان صاحب کی طرف سے نہیں. اور اس میں کوئی اتحاد پہ بھی اتفاق ہو سکتا ہے؟ اور ڈیپینڈ کرتا ہے کہ بات کہاں تک جو ہے وہ جاتی ہے. انتخابی الائنس کی پھر اپروول خان صاحب سے اور کور کمیٹی سے پھر لینی پڑے گی، اور جو پارلیمنٹری پارٹی اب ایک اور ہولڈر بھی ہے، جو پارلیمنٹری پارٹی جو ہمارے آنریبل محترم ایم این اے صاحبان پاس ہو کے آئے ہیں، تو یہ سب جو محترم فورمز ہیں، خاص کر فاؤنڈنگ چیئرمین عمران خان صاحب، تو وہ پھر اس کی اجازت دیں گے. لیکن جس طرح میں نے آپ کو عرض کیا کہ تین جماعتوں کے ساتھ حکومتی الائنس نہیں ہو سکتا، باقی سب جماعتوں سے الائنس وغیرہ پہ بات ہو سکتی ہے، اور پاکستان کے لیے ان تینوں جماعتوں سے بھی بات ہو سکتی ہے، لیکن وہ ایشوز پہ بات ہوگی، حکومتی الائنس میں اس پہ بات نہیں ہوگی پیپلز پارٹی یا نون لیگ سے. اور خیبر پختونخوا کی حد تک کیا پاسبلٹیز اب آپ لوگوں کے ذہن میں ہیں؟ جماعت اسلامی کا موقف سب کے سامنے آ چکا ہے. تھوڑی دیر پہلے عوامی نیشنل پارٹی نے بھی رد کر دیا آپ لوگوں کے ساتھ کسی بھی قسم کی بات چیت اور اتحاد کو، اور الزام بھی لگایا کہ آپ کو دھاندلی کر کے خیبر پختونخوا میں پی ٹی آئی کے انڈیپینڈنٹس کو جتوایا گیا ہے. سو خیبر پختونخوا میں کیا چانسز ہیں اب آپ کے لیے؟ لیکن جس نے جو ہارا ہے وہ کوئی تو بات کرے گا. ہماری کہاں سے کوئی دھاندلی ہو گئی ہے؟ اب پہلے اگر کوئی الزام لگاتے 18 میں تو پھر بھی کوئی بات تھی کہ اس وقت تو سچویشن ایسی ہے کہ اس وقت تو میں سمجھتا ہوں کہ اندھے اور پاگل کو بھی سمجھ آ رہی ہے کہ سب سے مشکل میں تو تحریک انصاف ہے. لیڈر اس کا جیل میں پڑا ہوا ہے، انتخابی نشان آپ نے چھین لیا ہے، آدھی سے زیادہ جماعت آپ نے توڑ دی ہے، اور آدھی سے زیادہ جو ہے وہ چھڑوا کے چلا دیا ہے، اور الیکشن کے دنوں تک ہماری پکڑ دکڑ جاری رہی ہے. تو اسی طرح کی غیر سنجیدہ بیانات کی وجہ سے ایمل صاحب نے قابل احترام ہے، ایمل صاحب نے اے این پی کو اس مقام تک پہنچا دیا ہے کہ آج مردان جیسا شہر جہاں ان کے سابق وزیر اعلیٰ صاحب ہیں، قابل احترام ہے، وہاں سے بھی کوئی سیٹ نہ جیت سکے، اپنا 4 سدہ وہ ہار گئے ہیں. تو کوئی تو بات وہ کریں گے. لیکن میں پھر بھی یہ کہوں گا کہ سیاسی جماعتیں آپس میں بات کرتی ہیں، پاکستان کی مفاد میں ہم انگیج کریں گے سب سے. کسی نے بات کرنی ہے کرے، کسی نے نہیں کرنی نہ کرے، ہم تو پاکستان کے لیے بات کریں گے. انتخابی الائنس کی حد تک ہم نون اور پیپلز پارٹی بالکل نہیں ہو سکتا. اور باقی پاکستان کی خاطر تو دیکھیں، آپ تو کبھی دشمن کے ساتھ بھی بیٹھ کے بات کرتے ہیں، یہاں تو دشمن کوئی نہیں ہے، صرف سیاسی اور نظریاتی اختلاف ہے، باقی تو سب پاکستانی ہے. لیکن ہم یہ سمجھتے ہیں کہ چونکہ پیپلز پارٹی 4-5 بار وزیر اعظم بنا گئی، نون لیگ بنا گئی، اور ان کی ان پالیسیز کی وجہ سے جو پاکستان میں جو حالت ہے اس کی وجہ سے تحریک انصاف عمران خان صاحب بنایا، انہوں نے تحریک چلائی، 27 سال جدوجہد کی. اس لیے تو نہیں کہ میاں صاحب کے ساتھ بیٹھ کے حکومت کے مزے میں، حکومت بنانے کے لیے تحریک انصاف نہیں بنی، حکومت بنا کے نظام کو ٹھیک کرنے کے لیے عمران خان صاحب نے تحریک انصاف بنائی ہے.
70 सीटों की बात 70 हलकों की बात कर रही है आपकी जमात, जिनके ऊपर धांधली के इल्ज़ाम आप लोग लगा रहे हैं, लेकिन आपके मुखालिफिन कह रहे हैं कि आप लोगों के बयानात हर गुजरते दिन के साथ बदल रहे हैं। मरियम औरंगजेब साहिबा ने आज ट्वीट किया जिसमें वो कहती हैं, कभी ये कहते हैं कि 180 नशिस्तें हम जीते हैं, कभी कहते हैं 150 जीते हैं, हमेशा की तरह फसाद और इंतशार आप लोग चाहते हैं। उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया और साथ ही वो कह रही हैं खैबर पख्तूनख्वा में तस्लीम कर रहे हैं नताइज को, पंजाब में जहाँ पर आपके इंडिपेंडेंट जीत गए वहाँ पर आप इलेक्शन कमीशन को शाबाश दे रहे हैं, जहां पर हार गए वहां पर आप धांधली का इल्जाम लगा रहे हैं। तो आप नहीं समझते अली मोहम्मद खान साहब के कुछ कंफ्यूजन है? बेसिकली आप लोगों का क्लेम है क्या इस हवाले से? सादा सी बात है, उनके तो लीडर अपने हार गए, मियां साहब अपना इलेक्शन हार गए। उनकी जो लीडर जो नामजद उन्होंने चीफ मिनिस्ट्री के लिए की है, वो सूबाई कौमी दोनों हमारे लोगों पे हारे हैं। निकाले फॉर्म 45, क्या मसला है? फॉर्म 45 को जमात तफरीक तो हमें पहली दूसरी जमात में समझा देते, मैं पांचवी छठी में आप ठीक ठाक 100-200 तक जमा तफरीक कर सकते हैं बड़े आराम से, और कैलकुलेटर ने तो काम और आसान कर दिया। फॉर्म 45 निकाले और रिजल्ट निकाले, लेकिन उनके मैं क्या उनको दोष दूं? उनका अपना लीडर इलेक्शन हार गया, उनकी टॉप जो बड़ी एक्सपीरियंस टीम थी वो सारे वो अपने इलाकों में इलेक्शन हार गए। वहां नहीं हारे जहां वो मैनेज कर गए हैं, लेकिन जहां अब जैसे मेरा हल्का है 68,000 की लीड है, 1 लाख प्लस वोट पड़ा है, आप मुझे बताएं 68,000 को कैसे मैनेज करेंगे? लेकिन कहीं कहीं वो मैनेज कर पाए। आप दोबारा वही सवाल है, इस्लामाबाद में हम नहीं कहते, हमारे मुखालिफ हमारा मोहतरम हैं मुस्तफा साहब, फॉर्मर पीपल्स पार्टी, वो भी कैंडिडेट थे, वो कहते हैं यहाँ से शुएब शाहीन साहब हारे, जो सरकारी जो नताइज हैं कहते हैं वो गलत है, शुएब साहब जीते हैं, शुएब शाहीन पीटीआई के जीते हैं, कहते हैं आप उनके नहीं मेरे फॉर्म 45। तो आप फॉर्म 45 निकालें, चेक करें, लेकिन वो फॉर्म 45 जो इलेक्शन वाले दिन इशू हुए हैं, ऐसा नहीं है कि अभी बनस्पति घी डाल के कोई और आपने बना दिए हैं, वो वाले फॉर्म 45 जो 8 तारीख को इशू हुए हैं वो ऐड करें, रिजल्ट निकालें, तरीक इंसाफ आराम से 160-170 तक हमारी सीटें जाती हैं। नहीं, लेकिन ये फिर अब किस बेसिस के ऊपर आप ये दावा कर रहे होंगे? इसमें ये जो फॉर्म 45 का आप हवाला दे रहे हैं अली मोहम्मद खान साहब, वो भी एक मौजूद बहस बना हुआ है कि कई जगह पे इल्ज़ाम लगाया जा रहा है कि गलत फॉर्म 45 जो है वो मीडिया को भी फ्लोट किए गए, हमारे ऊपर भी नून लीग की तरफ से मीडिया में बड़ी तनकीद रही है। सो आपके जो दीगर कोई आज़ाद उम्मीदवार हों या दीगर पार्टीज़ के, उनके साथ मैच करते हैं, मुताबिकत रखते हैं, कोई आपके उनके साथ भी राब्ते हैं मुख्तलिफ हलकों से जिनको आप क्लेम कर रहे हैं? देखिए, जो कराची से मुफ्ती हाफिज नईम साहब ने जो अपनी सीट वापस की है, जो कहते हैं कि मैं जीता ही नहीं हूं, मुझे खैरात में सीट नहीं चाहिए, जिसका मैंडेट है उसको वापस करें, पीटीआई वाले जीते। आप बाबल नगर में से देख लें, हमारे शौकत बसरा साहब जो है वो पहले नंबर पे, 80-90 हजार के करीब वोट है, दूसरे को छोड़ के तीसरे नंबर पे, वो भी काबिल एहतराम है, लेकिन वोट उनका काम है, उनको जिता दिया। अब ये चीजों का हल क्या है? बड़ा सिंपल हल है, 8 तारीख को जो ऑथेंटिक फॉर्म 45 इशू है वो निकालें, जमा करें, आधे घंटे का काम। लेकिन अगर आपने नहीं देना तो फिर अब उस मतलब है कि नहीं का तो फिर दुनिया में कोई जवाब नहीं है, मैं ना मानूं का तो कोई जवाब नहीं। चले ये जी अच्छा, अब एक और खबर सामने आ रही है, वो बल्लेबाज के निशान वाले पीटीआई नजरियाती के अख्तर इकबाल डार साहब ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है जिसमें उन्होंने ये इल्ज़ाम लगाया कि तहरीक इंसाफ ने उनसे कहा कि वो पार्टी बेच दें और मुल्क से दुबई चले जाएं, मुल्क से बाहर चले जाएं। सो इस किस्म के कोई राब्ते आप लोगों ने उनसे किए या कोई ऑफर? नहीं, मुझे नहीं पता, मेरे ख्याल में उनके कोई और काम कर लें, वो बल्लेबाज को क्रिकेट टीम में दाखिल कर लें, कोई क्लब क्रिकेट शुरू करवा दें, क्योंकि सियासत तो मुझे नहीं लगता उनकी जमात के बस का काम है। तो अगर वो कोई कमिटमेंट उन्होंने की थी उनको पूरी करनी चाहिए, नहीं कर सके तो मेरे ख्याल में बाज़ औक़ात खामोश रहने में ज्यादा इज्जत होती है, तो उनको खामोश रहना चाहिए। सही। अब ये केपी की हद तक मैं आपसे ये इस पे जरूर एक और चीज भी जानना चाहूंगी, मोहसिन दावड़ साहब की भी जमात है एनडीएम के नाम से, उनसे कोई राब्ता आपका हो सकता है मुमकिन तौर पे? हाँ, सबसे पहले तो मोहसिन भाई हमारा सियासी जमात और इख्तिलाफ तो बहुत ज्यादा रहा है माजी में, लेकिन पार्लियामेंट में मेरे साथ रहे हैं, पोजीशन में थे, मैं हुकूमती मिनिस्टर था, लेकिन पश्तूनों के बहुत से मसाइल में मैं और ऑफ कोर्स वज़ीर आज़म साहब, स्पीकर साहब मुराद सईद साहब, शहरियार खान अफरीदी साहब, हमने बहुत इनके लिए बहुत सी चीजों में कोशिश की कि वहाँ मसाइल जो है वो हल हों। तो इख्तिलाफ भी बहुत रहता था, उनकी जमात से मेरा नजरियाती इख्तिलाफ हमारी जमात का रहता था, लेकिन जो उनके साथ अभी इलेक्शन के बाद हुआ है, जो उनके फायरिंग हुई है, जख्मी हुए हैं, स्ट्रांगली कंडेम करते हैं। मेरी दुआ है अल्लाह वो नौजवान है, अल्लाह उनको सेहत दे, वापस आए एक्टिव पॉलिटिक्स में, अल्लाह उनको सेहत दे। उनके साथ बात करना मेरे ख्याल में हमारी सूबाई क़ियादत है लेड बाय अली अमीन खान गंडापुर, लाजमन उनसे एंगेज करेंगे क्योंकि वहाँ के स्टेक होल्डर हैं, और मैं चाहूंगा और मेरा मशवरा होगा अली अमीन खान को
کہ پشتونخوا کے ہر سٹیک ہولڈر سے آپ انگیج کریں اور ان کے مسائل کو اپنے ذہن میں رکھتے ہوئے پھر آپ پالیسیز بنائیں. اور میں سمجھتا ہوں کہ نارتھ ساؤتھ وزیرستان کے لوگ ہیں, بہت تکلیف انہوں نے صحیح ہے, تو ان کا اگر کوئی الیکٹڈ ایم این اے ہے, ان کی جماعت ہے, ان سے انگیج ضرور کرنا چاہیے. ضروری نہیں ہے آپ ان کے حکومت میں ساتھ بٹھائیں, وہ اپوزیشن میں بے شک بیٹھیں, لیکن ان کے جنون مسئلے حل ہونے چاہیے, کیونکہ وہاں لوگ افیکٹ ہوئے ہیں آپریشنز اور ان چیزوں کی وجہ سے. اور اب آج ایک اور موضوع بحث ہے علی صاحب, آپ لوگوں کا پی ٹی آئی کا امریکہ کے ساتھ لو ہیٹ ریلیشن شپ, جو بیان جاری کیا آپ کے کولیگز نے وہ آپ نے سنا ہوگا. کہتے ہیں کہ امریکہ نے انتخاب کو مانیٹر کیا, اور یہ پیغام ہے خان صاحب کا جو جیل سے ملاقات کے بعد انہوں نے جاری کیا, آپ کے پارٹی کے رہنماؤں نے. کہتے ہیں کہ امریکہ نے اس انتخابات کو مانیٹر کیا ہے, جو بیان امریکہ نے دیا ہے اس میں مزید وزن ہونا چاہیے تھا. سو میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ پہلے آپ منع کر رہے ہیں کہ ہمارے معاملات میں مداخلت نہ کریں, اور تمام آپ لوگوں نے ایک بیانیہ بنایا امریکہ کے خلاف. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس چیز کے اوپر کامنٹ کریں اور کنڈیم کریں جو پاکستان کے اندر انتخابات ہوئے. کنڈیم تو انہوں نے کیا, لیکن زیادہ وزن کے ساتھ کریں. یہ کس قسم کا کیوں انحصار کیوں ہے پی ٹی آئی کا اتنا زیادہ امریکہ کے اوپر؟ یہ سوال میرا یہیں پر رہا اور رابطہ منقطع ہوا ہے علی محمد خان صاحب سے, لیکن بہرحال یہ سوال موجود رہے گا کہ کیوں پی ٹی آئی اب ایک بار پھر مطالبہ امریکہ سے ہی کر رہی ہے, جبکہ انہیں کو کہتے رہے اس سے پہلے کہ ہمارے اندرونی معاملات میں مداخلت نہ کریں. بہرحال آنے والے دنوں میں اس کا جواب ضرور جاننے کی کوشش کریں گے. ایک بریک, اس کے بعد نون لیگ کا موقف جانیے, ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد خوش آمدید. نون لیگ کی اب ہم بات کریں گے. نون لیگ وزارت عظمیٰ اور وزارت اعلیٰ کے لیے, وزارت اعلیٰ پنجاب کے لیے اپنے جو نامینیز ہیں, اپنے جو امیدوار ہیں, ان کا اعلان تو کر چکی ہے, لیکن ان کی جماعت کے اندر سے وفاق کے اندر جو پیپلز پارٹی کے ساتھ اتحاد ہونے جا رہا ہے, اس کے علاوہ اس کے حوالے سے کچھ خدشات جو ہیں وہ موجود ہیں. اس کے اوپر ہم بات کریں گے, لیکن ساتھ ہی ساتھ کیونکہ متعدد لوگ نون لیگ کے یہ بات خواجہ آصف صاحب نے بالخصوص کہی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی سے یہ خدشہ ضرور ہے کہ کسی بھی وقت وہ قالین کھینچ لیں گے. اور اس کے علاوہ جو باتیں ہیں وہ نون لیگ کی سابقہ ایک اہم اتحادی جے یو آئی رہ چکی ہے اس حد تک کہ پی ڈی ایم کی سربراہی مولانا فضل الرحمان کرتے رہے تھے, جس کے نتیجے میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت کو گھر بھیجا گیا تھا. تو اب مولانا صاحب اور ان کی جماعت مسلسل یہ مشورہ مسلم لیگ نون کو دے رہے ہیں کہ اگر اپنی خیر چاہتے ہیں تو ہمارے ساتھ اپوزیشن میں بیٹھ جائیں. نون لیگ کیا ارادہ رکھتی ہے آگے, اس کے اوپر ہم بات کریں گے. ہمارے ساتھ انجینئر خرم دستگیر صاحب موجود ہیں, مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما. خرم صاحب بہت شکریہ آپ کے وقت کے لیے. میں آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, ایز آف ناؤ جس قسم کی باتیں ہو رہی ہیں, آپ کے اتحادی مولانا صاحب ایک انادر ایکسٹریم پوزیشن لے چکے ہیں, اور پیپلز پارٹی کے حوالے سے جو خدشات بھی آپ کی پارٹی کے اندر سے ہی اٹھ رہے ہیں, سو کیا جذبات ہیں ان جنرل اس قسم کے اقتدار کے حوالے سے؟ جی بہت شکریہ, آپ نے مجھے مدعو کیا. دیکھیے جو 16 ماہ کی پی ڈی ایم گورنمنٹ تھی, اس کے دوران پاکستان پیپلز پارٹی اور مسلم لیگ نون کے درمیان بہت مثبت تعلقات تھے, پارلیمان میں بھی اور کابینہ میں بھی, اور معاملات بڑے اچھے طریقے سے چلے. لیکن اس کے بعد آپ کے ناظرین نے دیکھا ہے کہ چیئرمین بلاول بھٹو زرداری صاحب نے بہت ہی تلخ زبان استعمال کی اور ہمارے لیڈروں پر ذاتی حملے بھی کیے, جس کی وجہ سے ضرور پارٹی کے کارکنوں میں ایک اب مزاحمت ہے اس الائنس میں. لیکن اب چونکہ ایک اعلان ہوا ہے اور جماعتیں اکٹھی ہو کر آئی ہیں, تو اس لیے ہم جا رہے ہیں حکومت سازی کی طرف. اگرچہ میری اپنی ذاتی رائے اس سے مختلف تھی, لیکن بہرحال پارٹی کا ایک فیصلہ ہے, اور اب انشاءاللہ یہ پوری کوشش کی جا رہی ہے کہ جو مطلوبہ نمبر ہے وہ حاصل کر کے جتنا بھی ممکن ہو ایک مستحکم حکومت پاکستان کے عوام کو دی جائے. خرم صاحب آپ کی ذاتی رائے کیا تھی, اگر آپ شیئر کر سکیں؟ یہ میری ذاتی رائے یہی تھی جو مولانا کی تھی کہ ہم پیپلز پارٹی کو وزارت عظمیٰ دے دینی چاہیے اور ہم ان کو سپورٹ کریں, لیکن ہم اپوزیشن میں بیٹھیں. ہم ان کو یہ ضرور گارنٹی دیں کہ اگر کسی تیسری طرف سے عدم اعتماد کا ووٹ آتا ہے تو اس وقت ہم حکومت کو سپورٹ کریں گے, لیکن ہم اپوزیشن میں رہ کر حکومت کی جو پالیسیز ہے اس پر تنقید بھی کریں گے, گفتگو بھی کریں گے, اور اس کے اگینسٹ جو ہے, چونکہ بیک وقت آپ کہہ سکتے ہیں کہ 6 چیزیں تھیں ٹیبل کے اوپر, ابھی بھی ہیں. ایک تو وزارت عظمیٰ آف کورس, لیکن صدر پاکستان کا عہدہ بھی اس وقت خالی ہے, اسے بھی نئے صدر کا انتخاب ہونا ہے, چیئرمین سینٹ کا انتخاب ہونا ہے, اسپیکر کا انتخاب ہونا ہے, اور اس کے علاوہ جو 5ویں چیز ہے وہ گورنر ہے کہ مختلف صوبوں میں گورنر لگنے ہیں, اور 6ٹھی چیز جو ہے وہ پنجاب اور بلوچستان کی حکومتوں میں
जो पार्टियों का हिस्सा होगा कि अगर पीपल्स पार्टी हमें सपोर्ट कर रही है तो पंजाब में उनका कितना हिस्सा होगा, अगर बलोचिस्तान में चूंकि 3 जमातों के तकरीबन एक जैसे वोट है तो उन्होंने मिलकर अगर चलना है तो किस तरह ये तकसीम होगी, ये सब चीजें टेबल पर है और इसी वजह से कुछ पेचीदगी ज्यादा है और जो दिन लग रहे हैं हुकूमत साजी में इसी वजह से। अब भी चांसेस हैं खुरम साहब कि पीपल्स पार्टी और नून लीग के दरमियान कोई किसी न किसी नुक्ते के ऊपर इख्तलाफ हो सकता है? जी नहीं, इख्तलाफ तो नहीं है, सिर्फ इस किस्म की एक फैसला है, एक स्प्लिट मैंडेट है पाकिस्तान के अवाम का, जिसकी वजह से ये बात तो वाज़ेह है कि जो आने वाली हुकूमत है उसके लिए जो सबसे सख्त फैसले करने हैं उनको उन तक पहुंचना बहुत मुश्किल होगा। अगर आपने कोalition से को साथ लेकर चल रहा है तो जाहिर है उसके लिए एक मुस्तकिल मुशावरत का अमल करना है जो 16 माह में होता रहा। लेकिन अब जबकि एक मुश्किल मुआशी सूरत हाल है, खारजा पॉलिसी की मुश्किल सूरत हाल है, तो उससे निमटने के लिए फिर जो मुश्किल फैसले करते हैं वो इस फ्रैक्चर्ड मैंडेट के साथ किसी भी पार्टी की हुकूमत हो करना मुश्किल होंगे। लेकिन बहरहाल ये एक पाकिस्तान के अवाम ने एक जिम्मेदारी लगाई है सब जमातों की कि वो उनको एक मुस्तहकम हुकूमत दें, तो कोशिश तो यही है कि सबको साथ लेकर चला जाए। यही वजह है कि जब पीपल्स पार्टी के चेयरमैन ने बहुत सख्त जबान इस्तेमाल की है इंतखाबी मुहिम के दौरान, लेकिन मुस्लिम लीग नून ने उसका जवाब नहीं दिया, वो इसी दिन के लिए था कि दरवाजा खुला रखा जाए। खुला रखा जाए, वो एक अलग बात है कि आप लोग नवाज शरीफ साहब को बतौर प्राइम मिनिस्टर इश्तिहारात भी देते रहे और कैंपेन में भी पाकिस्तान को नवाज दो का नारा लगाते रहे। अब खुरम साहब, सिर्फ कैंपेन में तनकीद की हद तक बात नहीं है जो बिलावल साहब करते रहे आपकी क़यादत के हवाले से, बल्कि एक मिक्स सिग्नल्स का सिलसिला PTI को देने का भी हमने देखा है, मुज़ाकरात का, बातचीत का। आज भी ये खबरें गर्दिश करती रही और हमने देखा कि खान साहब से मुलाकात के बाद उनके पार्टी के लीडरान ने यकसर मुस्तरद कर दिया किसी भी किस्म की बातचीत पीपल्स पार्टी से, और आपकी जमात का भी नाम लिया उन्होंने यहाँ पर। सो ये फिर एक इस हवाले से भी एक कंसर्न है कि पीपल्स पार्टी किसी भी वक्त दूसरी तरफ जा सकती है अगर उनकी बातचीत हो जाए, किसी तरह रास्ता खुल जाए PTI से बातचीत का। जी, इसीलिए सदर मुस्लिम लीग शहबाज शरीफ ने 2 दिन पहले बरमला कहा कि अगर जो आज़ाद अरकान हैं और वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ मिलकर या किसी और जमात के साथ मिलकर अगर वो हुकूमत साजी करना चाहते हैं तो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून बखुशी अपोजिशन में बैठेगी। हमें इस पे कोई अमर जो है वो माने नहीं है, लेकिन जो हालात देखने हैं, जो हमने 16 माह का तजर्बा जो है कोalition चलाने का जो शहबाज शरीफ साहब के पास मौजूद है, उसी के नतीजे में फिर उनका नाम आ गया है। अब जो हर किसी के जहन में ये सवाल है कि इस हद तक अगर कांटों की सेज ये इक़्तिदार बन रहा है तो फिर नून लीग इसका हिस्सा क्यों बन रही है? आपकी पार्टी के अंदर से भी आप बता रहे हैं कि इस हवाले से मुख्तलिफ राय पाई जा रही है, जो फैसला किया गया उससे। इसमें एक इसका जो आज एक खबर रिपोर्ट हुई है, जुल्करनैन ताहिर साहब ने डॉन अखबार के लिए उन्होंने करीबी ज़राए शरीफ ख़ानदान के उनका हवाला देते हुए बात कही है कि ये मकसद, क्योंकि मैं खुरम साहब आप लोग भी कह रहे हैं कि मुल्क को मसाइल से निकालने के लिए भी तो साथ बैठना था, पीपल्स पार्टी भी यही इस्तेहकाम लाने की बातें कर रही है, लेकिन इससे बढ़कर ये रिपोर्ट हमें इशारा दे रही है जिसमें कहा गया है कि मियां साहब ने वजारत उज़्मा की दौड़ से बाहर होने का फैसला इसलिए किया क्योंकि वो मरियम साहिबा को CM बनाना चाहते थे। इन अदर केस अगर वो विफाक में प्राइम मिनिस्टर बनते तो गालिबन मरियम साहिबा के चांसेस कम हो जाते और शहबाज साहब को CM बनना पड़ता। ये वजूहात किस हद तक दुरुस्त हैं? जी, जो शरीफ खानदान के अपने अंदरूनी मामलात हैं उनसे तो पार्टी आगाह नहीं है या उनकी अपनी कैलकुलेशंस। लेकिन आपको मैं याद करा दूं कि इलेक्शन से 2 दिन पहले भी शहबाज साहब ने मीडिया को इंटरव्यू देते हुए कहा था कि अगर सादा अक्सरियत हासिल हुई मुस्लिम लीग नून को तो मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म बनेंगे, अगर सादा अक्सरियत हासिल ना हुई इलेक्शन के नतीजे में तो फिर मुशावरत होगी। तो हमारे सामने तो पब्लिक स्टेटमेंट वही है जिसकी बुनियाद पर यह फैसला हुआ है। अब जब ख्वाजा आसिफ साहब जैसा सीनियर आपके कॉलीग, आपकी पार्टी के मेंबर ये बात कहते हैं कि मुझे इल्म नहीं कि ये पीपल्स पार्टी के हवाले से वो कह रहे थे ये किसी वक्त भी कालीन खींच सकते हैं, साथ ही कहते हैं कि मुझे इल्म नहीं कि इस खतरे को कवर करने के लिए क़यादत ने क्या बातचीत की है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी से, तो खुरम साहब हम ये सोचने में गलत तो ना होंगे कि क्या पार्टी के ये अहम तरीन फैसले शरीफ फैमिली करती रही और आप लोग सीनियर तरीन क़यादत उसके अंदर शामिल नहीं थी? जी नहीं, हमारी एक मुज़ाकराती टीम है, वो कल भी इस्लामाबाद में मौजूद थे और पीपल्स पार्टी से नेगोशिएट कर रहे थे। तो हमारी तो ज़ाहिर है जो
शहबाज शरीफ साहब हैं, मियां नवाज शरीफ, वो बराह रास्त तो निगोशिएट नहीं कर रहे। उन्होंने मुलाकातें जरूर की हैं पीपल्स पार्टी की लीडरशिप से, लेकिन जो वो कहते हैं ना ब्रास टैक्स नेगोशिएशन जो है वो तो टीमें ही करती है, तो वो टीमें आकर फिर रिपोर्ट करती है, फिर फैसला किया जाता है। तो लिहाजा ये जो जैसे मैंने कहा कि सब ओहदे जो है टेबल पर है, गवर्नरशिप टेबल पर है, पंजाब और बलूचिस्तान में मुख्तलिफ जमातों का क्या हिस्सा होगा वो टेबल पर है। तो ये इन सब चीजों को बैक वक्त सामने रख कर ही हतमी फैसला होगा। दूसरी तरफ मौलाना साहब की आपने कल भी गुफ्तगू सुनी होगी, उन्होंने बहुत ही वाज़े अल्फाज में डायरेक्टली इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर इल्ज़ाम लगाया इंतखाबी धांधली के हवाले से। एक तरफ पीटीआई और जेयूआई की बातचीत का रास्ता भी हमें खुलता हुआ नजर आ रहा है। अब अगेन आप अपना ओपिनियन तो दे चुके और अपनी पार्टी के सामने भी रख चुके होंगे, आप समझते थे कि ऑपोजिशन में बैठना चाहिए इन हालात में पार्टी को, लेकिन अगर अब जो हुकूमत बनती है तो आप नहीं समझते कि बहुत मुश्किल होगा उसका चलना, अगर ये दो जमातें खासकर जो एहतजाज करने की एक खासी सलाहियत रखते हैं, ये अगर एहतजाज के मोड में होते हैं? जो आने वाली हुकूमत है जी इंशाअल्लाह, उसके सामने जो अगले 15 महीने इंतहाई अहम है। 2025 का जब बजट आएगा जून में 25-26 का, तो ये अगले 15 महीने में अगर तो जैसे कि हमारी तवक्को है कि शहबाज शरीफ की क़यादत में ये हुकूमत मुआशी इस्तेहकाम लेकर आएगी और जो इन्वेस्टमेंट्स चाहिए उनका आगाज हो जाएगा, क्योंकि एक मुंतखब हुकूमत है। तो इस कोलिशन का आगे चलने का बहुत ज्यादा दारोमदार इस बात पर है कि अगले 15 माह में पाकिस्तान में मुआशी इस्तेहकाम आता है या नहीं आता, और अगर आ जाएगा तो इंशाल्लाह फिर ये हुकूमत अपनी मुद्दत पूरी करेगी। अगर नहीं आता तो फिर उसके बाद जरूर प्रोटेस्ट भी होंगे और आवाम की तरफ से भी एक राय आएगी, बिकॉज जिस महंगाई का आगाज जो है वो 2020 में हुआ था वो अभी तक किसी कंट्रोल में नहीं आ रही, और उस पे हमने IMF के कहने के मुताबिक इंटरेस्ट रेट्स भी हाई करके देख ली हैं, उन्होंने भी कोई इम्पैक्ट नहीं डाला। और बैनुल-अक़वामी तौर पर भी पिछले कुछ माह से तो एक स्टेबिलिटी है ऑयल प्राइसेस में भी और दूसरे इश्यूज में भी, लेकिन उसके बावजूद मुल्क में महंगाई जो है वो एक बहुत बड़ा चैलेंज बनी हुई है। तो अगर तो ये हुकूमत इंशाल्लाह अपने अमल से और अपनी हिकमत से इस महंगाई पर कंट्रोल पा लेते हैं और मुआशी इस्तेहकाम देते हैं, तो फिर कोalition हो भी तो इंशाल्लाह ये मामला आगे चले। खुर्रम साहब, मुआशी इस्तेहकाम का बड़ा ताल्लुक वजीर खजाना की चॉइस पे होगा, डार साहब ही होंगे वजीर खजाना? नहीं, ये भी अभी ओपन टू क्वेश्चन है। डार साहब सबसे क्वालिफाइड है हम सब में और उनका तजर्बा बहुत अच्छा है, लेकिन इसका हतमी फैसला जो है वो तो फिर कायदीन ही करेंगे। और इसके अलावा खुर्रम साहब, मियां जावेद साहब ने भी बहुत सारी बातें की आपकी पार्टी में से। उन्होंने कहा इस्टेब्लिशमेंट ने किसी को जितवा दिया, किसी को हरवा दिया, और आज ये बात MQM भी कर रही थी कि हर पार्टी की तरफ से इस्टेब्लिशमेंट के ऊपर ही इल्ज़ाम लगाए जा रहे हैं। मैं आपसे जानना चाहती हूँ कि आपकी अपनी जो नशिस्त से आपकी शिकस्त हुई है वो आप तस्लीम करते हैं, या आपको भी ऐसे शुबहात हैं जिनका मियाँ साहब इजहार कर रहे हैं, मियाँ जावेद साहब? जी, मैं ये तस्लीम करता हूँ कि जिस तरह बर्नार्ड शॉ ने कहा था कि इलेक्शन इज ए मड बैथ फॉर ऑल सोल्स कंसर्न्ड। एक कीचड़ का गुस्ल हुआ है इस इलेक्शन में, जीतने वालों के लिए भी और नाकाम होने वालों के बारे में भी। और ये इलेक्शन जो है ये बहुत सारे हवालों से इसमें बहुत सारे सवाल उठ खड़े हुए हैं, जोग्राफियाई लिहाज से भी, पार्टियों की स्ट्रेंथ के हवाले से भी, और इसकी जो साख है, क्रेडिबिलिटी है, उसके ऊपर भी। तो लिहाजा ये मामला तो आने वाले दिनों में इसमें मजीद क्लैरिटी आएगी कि किस किस तरह ये इलेक्शन जो है ये पूरी तरह आवाम की राय को जाहिर नहीं कर पाया। और सिर्फ एक ये कहना बिल्कुल दुरुस्त नहीं होगा कि किसी एक जमात के हक में कोई जो है धांधली हुई है। इस दफा तो मुझे लगता है कि चारों तरफ से धांधली हुई। आप समझते हैं खुर्रम साहब के इस्टेब्लिशमेंट, क्योंकि अब दोबारा एक बार टॉपिक ऑफ डिस्कशन बनी हुई है, उनकी सियासी मुदाखलत जो कि एक बहुत ही अरसे से पाकिस्तान के अंदर एक टॉपिक है, एक इशू है, लेकिन एड्रेस नहीं हो पाता, उसको एड्रेस करने की अब ज़रूरत बहुत बढ़ गई है, खासकर इन इंतखाबी नताइज के जो मामलात हैं उसके ऊपर जो इख्तलाफात और तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए उसको देखते हुए। जी, लेकिन इसलिए तो हमारी ये तवक्को थी कि अगर जो नतीजे आए हैं इंतखाबात के, वो अगर मुस्लिम लीग नून के हक में होते और एक सिंपल मेजॉरिटी होती और मियां नवाज शरीफ वज़ीर आज़म होते,
تو پھر تو یہ جو عمل ہے جو آئین کے ابتدائیہ میں وعدہ کیا گیا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے بعد اس مملکت کا اقتدار اعلیٰ منتخب نمائندوں کے ہاتھ میں ہوگا، شاید ہم اس کے قریب آ سکتے ہیں، لیکن اس قسم کی جو ایک ٹکڑوں میں بٹی ہوئی کولیشن گورنمنٹ ہے، اس کے لیے تو یہ وعدہ پورا کرنا انتہائی مشکل ہے۔ بہت شکریہ خرم صاحب آپ کے قیمتی وقت کا۔ خرم دستگیر صاحب کی گفتگو آپ سے بہت ہی اسٹریٹ فارورڈ، انہوں نے اپنے خیالات کا اظہار کیا، ان کے خیالات ان کی پارٹی کے اندر موجود اور بھی شخصیات جو بے شک کھل کر اظہار نہ کر رہے ہوں، لیکن ذرائع ہمیں یہی بتاتے ہیں کہ اس سوچ کا اظہار ضرور کیا جا رہا ہے کہ اس قسم کا سپلٹ مینڈیٹ ہوگا، اگر اس قسم کی حکومت ہوگی تو ہم کیا ہی کارکردگی دکھا پائیں گے۔ اس سے بہتر یہی ہوتا کہ اپوزیشن کے بینچز کے اوپر بیٹھ جاتے۔ اب آپ نون لیگ کا اور پی ٹی آئی کا موقف جان چکے ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی کے حوالے سے بات کریں گے، ان کے رہنما ہمارے ساتھ موجود ہوں گے ایک بریک کے بعد۔ ایک بار پھر خوش آمدید۔ اب پیپلز پارٹی کا موقف جانتے ہیں، ہمارے ساتھ میئر کراچی اور پیپلز پارٹی کے رہنما مرتضی وہاب صاحب موجود ہے۔ بہت شکریہ مرتضی صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ پہلے یہ جاننا چاہوں گی، آفر کیا تھا آپ لوگوں نے بات چیت کے لیے پی ٹی آئی کو، لیکن انہوں نے یکسر مسترد کر دیا ہے اپنے بانی سے ملاقات خان صاحب سے کرنے کے بعد اس کو۔ سو کیا آپ کی دعوت ابھی بھی برقرار ہے جو زرداری صاحب نے بھی اس دن پیش کی تھی، اور رول آؤٹ اس کو آج کنڈی صاحب نے بھی نہیں کیا تھا؟ انہوں نے کہا اگر وہ انٹرسٹڈ ہیں تو ہم بات چیت کر سکتے ہیں۔ دیکھیے، سیاست میں کوئی چیز حرف آخر نہیں ہوتی، اور سیاست از دی آرٹ آف پاسبلٹیز۔ آپ کو تمام لوگوں کو ساتھ لے کر ہے، اور جو ملک اس مشکل حالات سے گزر رہا ہے، میں سمجھتا ہوں سب سے بڑی ضرورت پاکستان ہے کہ جو پولیٹیکلی پولرائز سچویشن ہے، جو کنفرنٹیشن کی فضا ہے، اس کو ختم ہونے کی ضرورت ہے۔ جتنا سیاستیں یکسوئی کے ساتھ کام کریں گی، مل کر کام کریں گی، اتنا میں سمجھتا ہوں پاکستان جو موجودہ چیلنج ہے اس کو فیس کرنے میں کامیاب ہوگا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو یہ آفر تھی اس تناظر میں تھی۔ اف یو ریکال 2018 میں جب وزارت عظمیٰ پی ٹی آئی کے پاس گئی تھی، تب بھی زرداری صاحب نے فلور آف دا نیشنل اسمبلی پر یہ آفر خان صاحب کو کہی تھی، اس وقت بھی انہوں نے ان کی بات نہیں مانی۔ میں سمجھتا ہوں ابھی بھی جو زرداری صاحب بات کر رہے ہیں کہ تمام پولیٹیکل پارٹیز کو مل کر کام کرنے کی ضرورت ہے، میں سمجھتا ہوں دس از دا نیڈ آف دی آر۔ لیکن اگر لوگ اپنی انا کے چکر میں اپنے ذاتی اسے ایکسیپٹ نہیں کرتے تو ٹھیک ہے، پھر ہسٹری ول ڈیسائیڈ دا فیٹ آف سچ پیپل۔ جس کو آپ انا کہہ رہے ہیں اس کو وہ اصول کہہ رہے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ آپ لوگ عہدوں کی اور اپنے مفاد کی سیاست کر رہے ہیں، لہٰذا آپ کے ساتھ بیٹھنا ناممکن ہے۔ اصول کیا ہے افسا، یہ بتائیں گے پلیز؟ کیا اصول ہے؟ عوام کی خدمت کرنا اصول ہے، یہ اصول ہونا چاہیے۔ آئین کی سربلندی کے لیے جدوجہد کرنا، یہ اصول ہونا چاہیے۔ پاکستان سے لائلٹی اصول ہونا چاہیے، پاکستان کی عوام سے لائلٹی اصول ہونا چاہیے۔ شخصیات میٹر نہیں کرتی ہیں، پاکستان میٹر کرے گا۔ پاکستان کی جو یہ جمہور ہے 25 کروڑ عوام کی، یہ میٹر کرتا ہے، اور لائلٹی ہماری اس جمہور کے ساتھ ہونی چاہیے۔ یہ تو پی ٹی آئی کی بات ہو گئی، لیکن کیا وجہ ہے کہ مسلم لیگ نون وہاں سے بھی مختلف آوازیں اٹھ رہی ہیں؟ آپ لوگ اکٹھے، بلکہ یہی شہباز شریف صاحب بطور پرائم منسٹر پی ڈی ایم میں 16 ماہ ساتھ اتحاد میں رہے، لیکن اس کے باوجود بھی نون لیگ کے حلقوں میں یہ خدشہ پایا جا رہا ہے کہ وفاق میں آپ لوگ اتحاد کیا پیپلز پارٹی کے ساتھ تو کہیں قالین نہ کھینچ لیں، اپنی بات منوائے گی پاکستان پیپلز پارٹی۔ تو کوئی یقین دہانی آپ لوگوں نے مسلم لیگ نون کو بھی کروائی ہے کہ ایک پریشر گروپ نہیں بلکہ ووٹ دیں گے، لیکن اس کے علاوہ اصولی بیسس پہ سوال اٹھاتے رہیں گے، لیکن ایک پریشر گروپ کا کام نہیں کر رہی ہوگی پاکستان پیپلز پارٹی؟ میں سمجھتا ہوں افسا اس سے بہتر آفر تو پیپلز پارٹی یا کسی سیاسی جماعت کی جانب سے آ نہیں سکتی کہ ہم آپ کو اپنی مکمل سپورٹ کی یقین دہانی کراتے ہیں، پارلیمنٹری پالیٹکس کریں گے، اور جو منسٹریز وغیرہ ہیں وہ آپ خود چلائیں۔ کیونکہ دیکھیں ماضی میں جو پی ڈی ایم کی حکومت بنی تھی جس کا پیپلز پارٹی حصہ تھی، تو ہمارا جو ڈفرنس آف اوپینین تھا، جو ہم نے لوگوں کے سامنے کنسرن کو ریز کیا، تو آپ جیسے کافی پھر یہ سوال پوچھتے تھے کہ یار آپ تو حکومت کا حصہ ہیں۔ تو اب کی بار پیپلز پارٹی نے فیصلہ کیا ہم حکومت کو سپورٹ کریں گے، ٹریجری بینچز کے اوپر بیٹھیں گے، لیکن کوئی منسٹریل رسپانسبلٹی نہیں لیں گے۔ یعنی کہ پی ایم ایل این اکنامک ٹیم لے کے آئے، اپنی انرجی ٹیم لے کے آئے، اپنی لیگل ٹیم لے کے آئے، اور وہ پاکستان کے اگلے 5 سال کے فیصلے وہ کرے اور پاکستان کو مسائل کے بھور سے نکالے۔ لیکن اگر کوئی ایکسپیکٹ کرتا ہے کہ ہم عوام کے ایشوز کے اوپر کمپرومائز کریں، یا جو عوام سے پرٹیننگ کوئی بھی میٹر ہے اس کے اوپر پیپلز پارٹی اپنی آنکھ بند کر دی،
تو نہ ماضی میں پیپلز پارٹی نے یہ کیا ہے، نہ آج کر رہی ہے، اور نہ انشاءاللہ آنے والے کل میں کرے گی۔ دیگر جماعتیں اپنے کینڈیڈیٹس امیدواروں کا تو اعلان کر چکے ہیں سی ایم شپ کے لیے، آج تو پی ٹی آئی نے بھی کر دیا پنجاب کے سی ایم کے لیے۔ سندھ کا مرتضیٰ صاحب سی ایم کون ہوگا؟ 3-4 نام فلوٹ کر رہے ہیں، اگر آپ کچھ بتا سکیں اعلان کب ہوگا؟ پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی ترجمان کا ہے، اور میرے خیال میں اگلے 24-48 گھنٹے میں یہ فیصلہ کر لیا جائے گا کہ کون پاکستان پیپلز پارٹی کا صوبہ سندھ کا وزیر اعلیٰ ہوگا۔ تو میرے خیال میں وی شوڈ ویٹ فار دی آفیشیل اناؤنسمنٹ ٹو بی میڈ، اور جائے گا۔ کچھ ہنٹس ہی دے دیں، آپ کو پتہ ہے ہم بہت حد تک اندازوں کے اوپر بھی چلتے ہیں میڈیا میں، اب آپ سے بات کرنے کا ہمیں موقع ملا ہی ہے، تو یہ جو 4 نام ہے، فریال تالپور صاحبہ ہے، شرجیل میمن صاحب کا نام ہے، ناصر شاہ صاحب کا ہے، اور اگین مراد علی شاہ صاحب جو پہلے بھی سی ایم رہ چکے ہیں، ان چاروں میں سے کوئی ایک نام ہوگا مرتضیٰ صاحب؟ ان چاروں میں سے بھی کوئی ایک نام ہو سکتا ہے، باقی جو ہمارے 84 ایم پی ایز الیکٹ ہو کے ہیں ان میں سے بھی کوئی نام ہو سکتا ہے۔ یہ تو پارٹی کی قیادت فیصلہ کرے گی کہ کون سا وہ شخص ہے جو صوبہ سندھ کی عوام کی اگلے 5 سال تک انشاءاللہ خدمت کرے گا۔ بہت بہت شکریہ مرتضیٰ وہاب صاحب آپ کے قیمتی وقت کے لیے۔ ناظرین اب یہ دیکھنا ہے یہی 4 نام یا بالکل کوئی سرپرائز، جو پیپلز پارٹی کئی دفعہ سرپرائزز بھی دیتی ہے، ویسا کچھ سامنے آتا ہے۔ آج کی حد تک آپ نے جو آج کی خبریں تھی اس کے اوپر تینوں پارٹیوں کا موقف جانا، اب آنے والے دنوں میں دیکھنا ہوگا کہ یہ جوڑ توڑ جس نے سب کو حیران کر دیا ہے وہ آگے کیا شکل اختیار کرتا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے، خدا حافظ۔